أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة لأهل التقوى واليقين. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أفضل الأولين وأشرف الآخرين خاتم النبيين العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد حبيبنا وحبيب إله العالمين أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الكريم ومبرم خطابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. خلاق عالم ذات اقدس الهی حمد و ثنا و استنزلا پیغمبرنا آل پیغمبری کا صلواتنا درود کو یا نس فراوان
बिल्जला उन्हें दुश्मन को दुश्मन से दूरीना तबर्राकु दाइमन जफ्तिजला जन जुमला ये आये शरीफा को वालेकुम सलाम ये खिदमत ला अर्ज़सुम इनवानी मजलिस करातंस अय्याम मुसीबत इन अय्याम हुज़्न व अंदूर तमाम शियायान जहान ला दिरिंग मुहर्रम दुमसुम मुहर्रम रियतसुम काफिले सालार शहीदान अबी अब्दुल्लाह हुसैन सरजमीने घर में करबला इराक गिथतु तबिशकु ये वक़्त पे हम काम से गुजर को जिते एमपी का इराक वाले खंडुल्ला तफा जिस सरजमीन पे का हुसैन काफिला स्टूडे जमाताम सो अजीजान मोहतरम कुल नस قبل از اینکه آغاز سخن بابت جنوب تذکرن یمنا خدمت بسین عرض بسین نیت مدن شی مدن همیشه نیتی همونگو بیدار چایو پی جگه این یہ حسینیو या हुसैनी का मलखचिया मजलिस बरकरार छेनियोतना या अय्याम मुहर्रम कुनियालु ये हुसैनिया में लु या नमन नित्ता मरियो जस्मिन आराम बारियों से मिन बल्कि ज्ञानु बेदार छोक समझे हुसैन ज़ाहिरी नी तरबमे नस ख्वाब गफलत हमेशा याना गफलत मीडिया दुख से बेदार मचा वतन दुनिया इकना अबदुल अबदी जिंदुक पे बीमार से आनु लेप पूरे आना गफलत ही क्यों दुख से छेंगे दूरी चार कुछ हुसैनी मातम आजादारी को आज से 1400 साल पीछ सोना युद्ध वाक़ आपको जिंदा की अल्लत तुझी मकसद यो हुसैन को मदीनिया रुकना इराक की तरफ ला तमाम मुखद्दरात कुन जम्मा रानसीर भी सब अजीज तरीन कुन
खिदे di काफिलो bin करबला ये तरफ ला इराक ये तरफ ला क्या या छोटी जमीन दे ये मकसद चीफ है ये मराम चीफ है ये हदफ चीफ है दे हदफ पुचीन कोई आपको जो पैगंबर खुदा ये क्या उसके ऊपर इतनी दीन को सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पायदार वो जाविदान लुशुपयती फरस गिदी कुनाबू छातों मना हुसैन इत्यापुस इरादा बस मदीना फन से इराक तरफ ला हुसैन इस तमाम अहदाफ कुन गम्मा क्या हुसैन इस नारिका मदीना नुना करबला ये तरफ लगी से इंदर खन को लमे हमो बयान में न्यू बच्चों का में तरफ ला तवज्जो कर गुशकिन नीयत ना हमेशा तमसीयती दुनिया सब भी जगह है या बिहार सारे भी जगह है अगर मतिस कीम कौन शीशे योजना मतिस कीम कौन गुनाह है तरीका सियासों से योजना जिस अंगार कौन गिरजायों खान कौन जिन्हें हुसैन मजलिस के अनुलों से खुशी चार को शर्तिंग कष्ट बस इरादा बस कष्ट इरादों पुरम छोटी शिगी वलो यराद जबना मर्दना जिन्हें जज़नारी ने हिम्मत इसके रख पुचिन या हुसैन यही जज़नारी ने मकसद को यही मराम को यही हदफ को मचल जज़नारी ना जिंदा यक्फा युक्ति फरस अति जवान कुन गंगा तमाम मशगूलात दुनियावी फन से कोडिंग हुसैनी मजलिस में शिरकत पसंद क्या तास्किर उस क़यामत ला हुसैनी जवान कुन यंगो महशूर छोड़ करे अजीजानी मोहतरम कुन हुसैन यकुस जिस सफर के नुकसैनु इन्नी लम अखरुज आशिरन वला बतिरन वला मुफ्सिदन वला ज़ालिमन इन्नमा खरजतु लितलब al-इस्लाह फी उम्मती जद्दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी नस इरादा मसीह हुसैन भी आपको तज़क्कुर नाज़नारिना यहाँ चीका हुकूमत बोक ज़रे ना यहाँ नाज़नारिना ममलकत चीका तसल्लुत चोक ज़रे नाज़ नरज़ गर्दन के शीब से नारा छोश से नाज़ यहाँ चीका जुल्म बायुत भी फरस yang kun nis tu nabud basa ngaras hukumat muqtare na ngajuna din khan min inma kharajtu li talab al islah jami'anu fasad chana di fasad pula yang fasad bin masum मीका मेस्नानिन मसूम अगर हुसैनी हदफ पुरा खंचिन्ना इस्लाह बायुपी जामिया सुलह सफा बायुपी कोशिशों को हुसैनी मराम पुरा दोए इन्हें खरजतु लितलब al-इस्लाह फी
في उम्मती जद्दी रसूलुल्लाह हमारे आपको जो पैगंबर उम्मत को नहीं बारे हम इख्तिलाफ चाहते मना तफरका चाहते मना गिनपू नाबू चाहते मना मर्द गिन पुला नरी अजीज इन मयुक्ति औलाद कुन फनुन खानवादुन गम्मत फिर नबीन से इन्नमा खरजतु लितलब इस्लाह फी उम्मती जद्दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुसैन यकूस बिल्कुल साबित कदम नहीं हमको कसर लुगे माती कनिया गुंबद में पीछे हटाई से जमीन मार क्या बलोक जस्मिन उरीदु मसरा तबसिम अन आमुर बिल मारूफ व अनहा अनिल मुनकर अमर बिल मारूफ नही अन मुनकर जामिया स्टोर बना मायरा रबसमिन सेन किदी जामिया नुयन अमर बिल मारूफ नही अन मुनकर को जिंदा करे अन आमुर बिल मारूफ व अनहा अनिल मुनकर व असीरु बिसीरति जद्दी रसूलुल्लाह कबे नबी आपको जो पैगंबर इज़्ज़तदार ने सीरे का डूबा इतनी पैगंबर खुदा ये पूसा कसर तुस्कनिन वक्ती की पैगंबर खुदा ये को हज दिन विदा आज आखिरीन हज रसूलुल्लाह हज अस्कुदना खानी काबी पर्दों खिले खानी काबी पर्दा खिले म्यून खिताब बसे कसर तुस्कनिन पैगंबर खुदा ये को आखिर ज़मानी म्यून हालात ज़मान ची क्यों जसीम दहजी तमाम म्यून गामा जमसुल बसियत पिन और ये वक्त पियानो वाज़ो नसीहत ची बजान कसर तो जानो सलमान ना अबू ज़र युसियत पिन पैगंबर खुदा के को कसर आखिर ज़मान है नो उम्मत के तो यूंचा दिन की दे उम्मत की नमज़ोर में बना या नमज़ सोच बस तदबीर बस रमज़ी अकल रुजू बस दे ज़मान को लिप्स इंसु का या मारे बे इंसु अगजुन वापस तस्दिस नारिक ना दे ज़मान को तकरीबन नकी के तकबीर छे हिसाब छे नु ये तो जामिया ने अमर बिल मारूफ बखला नखनक क्या बोल खला नखनक रोजा तो खला नखनक क्या बोल खन बुला नखनक जामिन कुन स्कूल दर बना नहीं मुनकर बना मुनकरात पूरी करना ही बना देमियों ने सरकार ने निफरत जो खराज सरकारीना तरके अमर बिल मारूफ नही अन मुनकर चाहते मना हुसैन की अकूबीन खनीन पैगंबर खुदा की अकूबी जो नमज़े की उचासीन और इन नमज़े नुमीन की जो शी उचासीन अमर बिल मारूफ नही अन मुनकर जमीन उसको उचासीन सलमान चुफकुन अबू ज़र चुफकुन ताज्जुब सुन तसल्लुल या रसूल अल्लाह जुज़ुफ नमज़े का यूचीना कि जामिया नुकामुल बिल मारूफ नही अन मुनकर बने बखंची खियचा में सुन पैगंबर खुदा के कुछ कसर ने सलमान यारा ताज्जुब सुन अमर बिल मारूफ नही अन मुनकर मबस्ती कसने मा अमर बचा से मुनकरात को निका
नहीं बजत मारूफ को निका क्या मगोजवा मन मरा दिन छोड़या चिकी खाना दरे सिंह अतिजा नमजा नुबजरे नो कर गया आफिया को खोज ना हाथ क्या ना बचा क्या बाबा ने चीशार वो हुसैन मस्जिद बसी चीशार क्या कुछ क्यों नजर बना क्या को घुरी जगह का क्या बाबा ने चीशो कहते हुसैन आजाद अली को दरे यंता गम्मा मौजूद यो आशना यो तुमिन यो खासकर जवान कुन गम्मा वेबसाइट ना यूट्यूब ना इंस्टाग्राम ना बाजुन गम्मी का ये सुनकर सुननी रस्ता ना चैनल कुन मोबाइल तरीका इंटरनेट तरीका नता तुमिन यो ताजुब सुंगरना बुंदा माटी बंबई से क्या मिला दिल्ली इंगरी चकर चलो मोला आजादारी बोस खुदान सा तुझसे दिल्ली पे नुते नजात हुमिन dia bersama dengan Jasmine चलो अंडरग्राउंड खुंदे ज़ाहिर ना हाँ बोले कना बुरक़ा लेने हुसैन आज़ादारी को लेकिन ये आज़ादारी बोले कना बुरक़ा लेने ब्रांकुन शख्स से ब्रांकुन गामा फिंग से ब्रांकुन स्टैंडिंग हुसैन जेनेंचिक अमदुल ज्ञात ना बाहर ला वायरल बचा छाना हुसैन आज़ादारी का किसी फायदा सुनिए ये चुनाव चुप यूट्यूब ही कर चुके वेबसाइट ही कर चुके dan ngati dera baci ये तो दी बोमुल्ला ना मजबूर सो दी के नजर बाहर को दी बोमुल्ला थी खोदे तमना Kuisayam jane nakşo falan kızlarına camiyen yada bakayım. Zaman kudu yazar nazır ligerse. Nati bomuni halat bugar yokse. Jabniz bar dress Rasul kuisatan ne libas kun badal में जो आते पहले क्या कर सकते थे तो उसने बहुत फलानी बोलता ऐसा कोई हाँ दोनों बच्चन बुगुना ऐसा कोई दोनों डॉक्टर बुगुना जो आते फरे फखरी बमूला सिक्योरिटी ग्रो से तंग में को आखिर ज़मान में से मदची आखिर आते फरे फखरी फखर पे बमूला से सारिना सिक्योर ग्रो से तंग में को वगैरह दुनिया गैर तीन को मदीशों को Aske muharram ya nuka şura işe nuka dikine elan beçesin. Dikine elan beçesin. Dirin zeret. Bomunla icazamet buson bati thale zestarine kintes skattam se zestarine uno hatam etti. Gamak tapte nutu. Kaçus kya nutu. Gartu elan na tuga. Bomuni sadati ऐसा बुलंद नमन करियो नपसे आलिमुल्ला मशीज पे याद ना इमाम बारे उसको समझा ठीक फुल देता मना bomuni ज़स्तारे ने तेरे बुझों बस इताले ज़स्तारे ना हाँ सीने ज़नीबे वालेकुम सलाम जो थाले विचार कुशल बमू दस्तारना ये हिसाब सीना ज़नीबे से बेहोशों से लपकामी आशिमत पा गोइंस्करी आशिमत पा दस्तारना क्या मतंग से दस्तारना हाँ खियाबान में नमक बुझों में ड्रेस दस्तारना खेल अस्पताल तरतीब यो ईरानी ना बात बमूने से आज़ादारी ईरानी ना बात लेकिन इस्लाम में हैते नुजुक से
Kori, tasdir gamne yoya. Brahmushik, Rasulullah na yara usim, Kori mutani tankani, dastola, Nyambo nasarina, Brahmutumen, hijab ayat base, harti amuna tajawuz macha. Ama haddi kadar galishana, hudud ilahi kadar galishana, dinul Islam ijazat amsimit, haddi hudud yanduk se, waliduka to inna Zainab awliya fiqhu, Hussein ne Nyambo, tamam mukhaddarat kun, Hussein ne Nyambo Karbala mein bina. Zainab awliya Hussein fiqhu, Karbala मैदान नुमायों छुपा जैसा न्यूज़ों से खिंगारियां मुझे लेकिन राजसी जैसा नहा मुहर्रम बिन कन कुन दुनिया इकना रहना चाना शहादत दर्जे करने बना दुश्मनी लख्त के सारा चाना दुश्मनी जब कोई करना तो सारे ने पर्दा लेने चाह रहे हैं बा मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतलब buduin ngadang gama takpa ngadang gama amos tingoyo ngadang gama namusyo नामूस के एहतिराम सरगरे जरूरी है गिरी यरस जानकुनी नामूस के एहतिराम मजहना अश्या यरी नामूसी का यहाँ जोड़े लिजा रिवायात के अनुकूल सूची की गाज सूची की नामूसी का लक्ष्य का तो नहीं ना जनों को एक ही नामूस की गलत से नकल विश्वास मिल शर्म योमनता हया में था इफ़्फ़त में था दरान नकांस नारिनो उम्मीद नकांस है ज़ैनब औलिया ही चादर में खिंडी हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ही ज़िंदा अस्कर उसे क़यामत ला चादर में खिंड बैठ के नजर नारिनो उम्मीद न दिया से जिधर आता हरा राज़ी होता तो ये हिसाब चीना मना बेपर्दा इंतज़ारिना औलमा चिकिया शख्सियत चिक मज़हबी इंतज़ारिना बुजुर्ग चिकोना ला मज़हब को इंतज़ारिना पर्दा तांसी हुए यदा कफ़र में ता गांधी इंदिरा गांधी नकी लगी उसे ना साना सुकून है उसे ना वे इंतज़ारिना तो हम तांसी हुए Hayat dulu terjadi, effort dulu terjadi. Mana sesuatu nah, susah jauh bermeter nah, mana cepat bukan mas kerjina. Azizan kun, ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa. Yang kau चीज को निकल ताउन बस गमस हेल्प बस मदद बस नहीं लज़्ज़त ने जुड़ा अच्छा जिंदे जवान पुला लज़्ज़त ने जुड़ा अच्छा जिंदे यरी यानी जवान जिगिस यरी यानी जवान जिगिस गलत पे नहीं होता दिका गलत मबूस वो अज़रे अमर में मारूफ चिमना
minder çubin gel gittim. Asker tu de cami apu ga tu sur Mustafa kenu. De cami apu ga tu zazarina ha. Sura chenu. Mati tu baraks puyo chichi zazarina ha. Amur be maruf chibana. Di khilaf zazarina e ha. Mulkar bakan pe şof dalam se. Çanyan amur be maruf bakan diyetka me. تعاونوا على البر والتقوى قرآن آیا ہوا یعنی ہمیں تلاوت پہ ربطان القرآن والقرآن يلعنه دي جملة مصوشي قرآن سے کن مولا امیر المؤمنین زمانہ یدبین ابن ملجان کن من کن تفمن حافظ کل قرآنین قرآنی ترجمان درس دستانه تفسیر درسیت کنی لیکن قرآن تلاوت بین قرآن کلی کرنے کا لعنت تنے اور دی زنگیاں نشار کس ربطان القرآن والقرآن یلعنه نام کا مسلمان نسون تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان إثم گناہ دشمنی عدوانیہ تعاون مبس گر نقبول لشکر دستانها ولو فرس سود بدر اسی کے نظرنا دولا تعاون بس وابسہ یکی از اصحاب ائمه معصومین کنن ینبذ کنن یهمین گناہ قال ضربت یا رسول اللہ ذرے پیغمبر شکیا سوال بایوس پیغمبر خدای فیقوس کسل بیوس لے وابسہ استفتی قلبک یا وابسہ گناہ ہر کسنا قتل تقفچہ جزین کس چیز کی پولو برو کس کی پوس کنی قلب پوس قبول بابا کن کو گناہ سلمان چوکس ابازر چوکس وابسہ چوکس پی نقش قدمی گدول باید بی کوشش کس مولا امیر المومنین شیعی اللہ علیکم السلام مولا امیر المومنین یان الناس سارنا ہم فصل بیوسیم لے شیعان لینی پیروی بکن کن لینی ضرور بکن کن لینی شیعان ضرور کن شیعات رون چیز بس شیعہ لفظ شیعان لغت احتمش شیعہ دے چردین ضرور با یم چی ریت نشا یم چی ضرور کن با کل پیروی یان الناس امیر المومنین شیعی انتر لیکن امیر المومنین نقش قدمی کا دونوں میں خلاف ہے قول امیر المومنین یان الناس انجام وابسہ زرد یا رسول اللہ یرد اگر نام سنگ کشوچی گا فیت بسے کہ فیت کو حلال ان کھری فرس فیت کو کھری فرس حرام ان زرنا مرد فیت کو زرنا رنہا مزاق اگر جو کا تصور زرنا رنہا دیکھے آنے آؤ در فیتر کو جھانا غطا ہمیشہ لیغمنا بعدی زسنارینا تشخیص تامر بشده حق نا حقی زسنارینا تشخیص تامر بشده گرچه زسنارینا حق ترخیم مولا امیر
أوسع الأشياء في التواصف. الله أكبر. جنار الدوربين، جنار تغريب فكر بكن مولا، يعني زمانه نارنا فكر بسه جرگاما یاننا واضح بسه نهج البلاغه و بیان بسیو. الحق أوسع الأشياء في التواصل وأضيقها في التناسب. يجي از قصار مولا أمير المؤمنين نهج البلاغه تلفظ مختصر نعمتهم نكوبسدو. الحق أوسع الأشياء في التواصف وأضيقها في التناسب. نيجي أنا بعمل فوفون جسكوري حق هذا الشيء أوسع الأشياء في التواصل. يندم تجربة بس حق بنا حق بقول إنسان زيبتو غا गुरुची बाऱ्यांनो गाजनारना युलची बाऱ्यांनो गाजनार कोमची बाऱ्यांनो गा इंसानची बाऱ्यांनो गा फारची बाऱ्यांनो हक कोना हक तशकील समझदारना मौला अमीर المؤمنين في أقصى يوم بيان الحق أوسع الأشياء في التواصل وأضيقها في التناسل. ودي حقيقة يعني وسب بارك في وقت بيانو سوهان رنيا مريوت كان في وقت بيانو تزارنا دنيا كان سزارنا كان ما سزارنا حق مجاني يبيت تسيب ران هاري كمل كان منا سوسان شيشاس من جمع سزارنا ولو فرانا هاري كيوتن فران سزارنا هاري كشيشاس. لذا مولا أمير المؤمنين كسل और वसुब बारिक पे वक़्त बेनो हारी ज़दाने तारीफ बारिक पे वक़्त बेनो दुनिया का बरके ज़दाने का मज़दारना हारी तारीफ बचते ना हारी करियो ना क्या हारी करियो एक बात की जो सिद्धांत वो अज़ियत को हाफ़िज़ तनासुब इंसानी टकरी गले बना आपको ज़दाने ना आप बुयान ज़दाने आप ज़कन को कम तस्लीम. لذا أبي عبد الله وحسين في أقص سأجا هذه تعريبة ستوكي الناس عبيد الدنيا عبد الدنيا دنيا برس عبد قال زجاج نولا قال زجاج سوچي की زجاج ना बेरुई बना सूची की زجاج ना स्पेरो बना तो आप या घंटा निस्या घंटा चिप नी पाए में मातु से नियना Dere gamma yandan nizna abd Hüseyin. Hanımşık nazarının hadisin. Yandan gamma nazarına deyince Mevla Hüseyin nazir üzeri yoktu. Yandan gamma niye abdi? Member yoktu kan gamma. Abdi duruyor zaten. Çana الناس عبيد الدنيا عبد مردود من أصغى إلى ناطق فقد عبد. يقول حديث من أصغى سوچي جسمينو يدنينو يدرنا نانيز ميز كوري سب ديان تنسينينو من سوچي من وزليات الجزم عموميات كاد على الجزم دا سوچي جسمينو من أصغى ما تنسينينو أصغى إلى ناطق سبراز كنتي سبرك نينو ينبطو من أصغى إلى ناطق فقد عبد. كوسكوي بندگی بسين كانغا دنا سبراز كنتي يوتو سونسه غاسوبي كنتي يوتو سونسه غالكچر باكنتي يوتو سونسه घंटा चित्तू 5 मिनट खेस क्विज pero मियनमा यप्पी ठोगी मन को क्या कोई बंदा है मन असरा इला नातिकिन फकत आबादा
खेल जताना तो कोई बंदगी बासे आप दे बासे जा घंटा चिपको मगर गमा आप दे खुदा दूर मत से पे जा घंटा चिपको खेल कोई जताना बंदगी बासे فإن كان الناطق عن الله فقد عبد الله كرادا دوكس بي غنتا चिपको खेल कोई जताना पाए में का दुख से नियस करो नियस वाजो नसीहत बना चिसुपीची बना तुम नियस देखिए कि एक दो घंटे उस्ताद खेल कोई बंदगी बसे और सरकार को का तो नाम सन खुदाई इस तरह से नहीं होता किरा नजात ता में एक पीस तरह से नहीं होता कुरान सरकार को का तो चिक इन नहीं फकत आबद अल्लाह सरकार को चामे होतो लेकिन खेल पीस तरह नहीं को खुदाई इस तरह से नहीं होतो दीनी इस तरह से नहीं होतो ईमानी इस तरह से नहीं होतो योजना खेस क्विज करना बंदगी वैसे नहीं बल्कि खेस खुदाई बंदगी वैसे नहीं गंदा चीज فإن كان الناطق عن الله فقد عبد الله أما أگر ما نسان فإن كان الناطق ينطق عن لسان إبليس إذا كان پورا دارنا ممبر کنیز إذا كان پورا ممبر رسول کا بیس زده لیکن کوئی زبانی کا دردانه ابلیس اس پر رد آتی چھے فإن كان الناطق ينطق عن لسان إبليس اگر در کن کس ناطق کس ينطق فزدرو نطق کو سپرک درو ہدایت کو اما کوئی زبان کو کھلن کوئی کہنا بینکن کو گرما ابلیس اس پر رد شیطان اس پر رد فإن كان الناطق ينطق عن لسان إبليس فقد عبد إبليس كوتا إبليس سوسمين يانتان غمّز نارنها إبليس عبادت بسين إبليس پیروی بسين لذا نتان دیکھنے اختار شد اگر نام سن سوچی کس إبليسیس پر اتن یتنا شیطانیس پر اتن یتنا جامعہ نو فساد و بربادی و تباہی اس پر آتی نہیں اتنا اسلام خلاف اس پر آتی نہیں اتنا جب مجلس پورت ناگنا نو شرکت مبوز دلی لیتا یا حدیث یا نکزدی ہوتے چانا حدیث نا حدیث سوسی تفسیر بچتے ہیں آیات الہیہ حدیث تفسیر بچتے بیان بچتے مثلا حدیث متنا آیت زندگی کے تکلیف بنودو بیان بچتے یا حدیث زندگی یاد ہے متنا یہ حدیث پڑھا زندگی ولی یہ حدیث بنو میانزل تو پای میں بار رسول سے میانزل تو یا حدیث مزرنے تو گام مثلا آواز سوسا گاما زندگی بان متون کچھ تفسیر گاما حدیث کر دی کچھ تفسیر گاما بان मतम उसको से इलाही करना अजीजान मुहतरम करो बेदार करो जामिया बेदार करो युनको आबाद बस युनको दीनदारी बस नी हुसैनी का आजादारी बस नी सवाब को दिली अंदर थोपचर सीना गासो चिकिस याकुब बना का तशवीर बोस फा स्किन सत्तो फा नचसा लुतिर वो खेराई के गप नजर निजामिया सुधार छतते मना याकुब बखन माबाखन मजीजने बदलिस का दिखा अदन अतापी मिसाल नहीं होते शुगर चक्कर में जो या तो जैसे शुगर चक्कर क्यों गम्मा बराबर अल्लाह अकबर मौला अमीर अल-मोमिनीन क्या कुछ कैसा क्यों नहीं बेन अफराद खूब ना अफराद बदी बरियानो जम्मिन इंसान ना लिया वो इंसान बरियानो फर्क जब पे कोला डेमोक्रेसी से चली
adalet dure zerçedin. Demokrasi dure zerçedin. Kere zerçedine liyakuna çambil piyanu farak jakça. Numra zerçedine क्या कुंभन कुलाम खेलते ना ऑफर इन शाबाश शिगा खत्म हो अन उम्रा तो ना 50 कुंभन उम्रा तो ना नती नंबर मार्क्स देते मार्क कुंभन मदान इम्तिहान है वो सांचिक बच्चों कुंभन कुलाम शाबाश ऑफर इन खेल 50% कौन-सा ए हिंदे कुंभन कुलाम ऑफर इन शाबाश खेल 100% नंबर को चल कौन निस्बत है खुद निस्बत बात क्या लोग अलग के फर्क का तो मजाक सुनारी ना जो डेमोक्रेसी चर्चा में जो अदालत चर्चा में अदालत माना को फर्क दो मौला अमीर अल-मोमिनीन क्या कहते हैं हुए फर्क गुजारी बैन अफराद हुकूक व अफराद बद वला यकू या मौला अमीर अल-मोमिनीन का सलीम नजर में ولا يكونن المحسن ولا المسيء بمنزلة سواء لأبو بكان كلام dia آفرین کو چاومن بکان کلام dia آفرین کو کنمولام dia آفرین کو کنما منا شکیا موزول دو کام کلام dia آفرین کو تامنا دے جامعہ گرد کرو إلا تشبير ستزين كي إلا قادرت ولا يكونن المحسن ولا المسيء عندك يرشد بمنزلة سواء برابری کا میک چک چک نہ دستار نہ مرتو دین کا فرق جو نہیں جامعہ سولار سے چلیں فإن في ذلك يجوبة सब बराबरी बनेगी है जिन्हें इनाम दान जाएगा 1000 रुपए निस्बत है जितनी इसके बाद Cifra kapene utanastamza. Mawla Amir al-Mu'minin يقول تسلما فإن في ذلك تسهيلا لأهل الإحسان في الإحسان. إحسان بكن كنا إحسان بكن كلا. نادر يقول جانو چندا بيت. چندا بنے 1 लाख तंगन कुला जा तशबीह को मोल आदम घन बना जाता है शुक्र को अगर कोई किस कोई बारह नजर कोई अरे चिकचिक का तो बात नहीं ना दो जफाए क्या ये इल्लत जो فإن في ذلك تسهيلا لأهل الإحسان في الإحسان يعقوب كان كلا يعقوب على كتاب الله برغبة تجدين تسهيل تجدين برغبة لا رغبة تجدين شول تجدين ومرتام تكا يقوم كلا يعقوب أنا جان دے بندو آفرین تنگا جی میں نبیت پا مندو لأن في ذلك اگر مان سن یدن اس کا برابری کا تو نظر بچنا لنا جو تسہیر لأهل الإحسان في الإحسان يعقوب اگر کو يعقوب آئیت پی انوف دنا لنا بی رفت چسدنا واجدنا لنا شوق دونچس من وتدريبا لأهل الإساءة في الإساءة جامعة بغن كلا وجامعة مشاق تودي جامعة بيرو دي قوم بيرو فأسو تغنيو فأسو بسا بغنيو تدريبا لأهل الإساءة في الإساءة جامعة بغن كلا جامعة بغن جرعب بينا جد हजारों अन्य साल पहला रसालना मौला अमीर अल-मोमिनीन की अक्बस यानी जामे आला खिताब बसिदरीन खशलो तमसे मजर पता मचाई मसम जिंदे मेरी कसों से इंटरव्यू लंकान चीजों बना खास तब में पा Zerba mangin Mehmet Zernengin jayot Zamnengin jayot
जिंदगी में जब कोई एकदम लो जब अगर मैं पैसा ही मसूं जुरात पैदा जा मौला अमीर अल-मोमिनीन जमाना जो बसबिन देता नजर नारिना यो कम कुशी मेरना इब्ने मुल्कम नजर जो शन क्यों नहीं नजर नारिना kwa rojo bin semet bin Tocin kan guni ka matong ulama libasi ka matong Kashala tang se kanodna namze kyun jazin de hat pi ka letna de martabe ka letna nijan dam se nu min dan pelo tos gajurat pi ka gere tere pi jamia nu ulama mazur में सोने नहीं हो लेकिन जो जन सुधार छोड़ दे अफसोसिन खेत तमजर बशेस बना खेत तकदीर बशेस बना लफ्ज़ मीज़ क्या आदत तलफ़ुज़ बाइमेन मना तजर्रीबा जुरअत पैदा बा दीन न मक्तबी का दस्ता नहीं होगा गाड़ी नफ्से मती जाने हो लेकिन मौला अमीर अल-मोमिनीन ने जब कुछ कसा तुम्हें मुहस्सिन या मुबाखना जमीन बखाने लो बराबरी मबो छाना डेमोक्रेसी जो है दर्शन कि जो ने फर्क का तो जब सनारिना ने जामिया नो लज्बे हिम्मत जो उतर दिन रब्बत जो उतर दिन अजीजान मोहतरम करूं मसलन लज़िज़ रन बीमर गोशतिन रन कौम बीमर गोशतिन नल्लंग अतस रंग रसी नंगी जंजूर पीसे दम समेत पर जिंजबिन बोमोने हालात को नस्ना अजल मने बदतरीन हालात की गलतियों नाजुक हालात की गलतियों जिबोमन अगर तरंग न कंट्रोल कर तुम आवाज नारिना हा yang 10 साल जब न 5 साल जब न हा नतीजा में हो yang नतम कंट्रोल है नहीं जमीन लोचिस नल दिब्रागो नि कदुक से दिब्रागो नि कदुक से नल उलमा बुने फिर मातम बा नदेस दसदा की मना जो नि कदुक से रिव्यू बाजन मुआ हसेन जरेंची खुरान जनारना हा आजादारी छा या बदी का तनमो तो शेनो खोन जनारना नादी तस्दीक याद नहीं होंगे अपल का नादे साल के जो से जनारना जो दाम को तास कोले कोले जनारना हा ब्रह्म बुर्दुमा शुरू बस यंगो लेकिन कोले कोले जनारना नादी के नो कॉपी बस नोहन बिल्स बॉक्स से गेस रसम में आवाज सुनी का मादाम वाली खाने देता है रुपये इसका तुम देता है पूरा सुना الناس عبيد الدنيا والدين لعب على ألسنتهم يهودون ما درت معايشهم فإذا محسوا بالبلاء قلت دهيانهم نادم امتحان है मुद्दत से मेरे पास दीनदार कुन शेषास्तिन ते चनी का तंग से मेरे पास आरास पुना कीर्तिम ना रोज ना रहने बेचा मेनू और ये बच्चा पाना ना जना हा नित्या नुमारा सुनता दिशाती
الناس عبيد الدنيا والدين لا يكون على ألسنتهم. دين कुछ हो फकत जिस जबान भी कर डाले हम बना युद्ध में फैज़ा मुहसिस बिलबला अल्लाह तैयारी बला चलो इम्तिहान चलो इब्तिला चाहना दीनदार को मता कम तो बे कुरान अनून कसर दूसियो अजीजान कुन जून ला दिक्कत पसंद है ना बजाकर मुशदिन नी याराम दिलीम हुसैनी आजादाया यूस भी याराम जितना अजर सवाब तबजदिन तला मुनकाजी मुरतब मुनकाजी عليه اللعنة والعذاب كمن قال نرجوك سيبسو يكفى بدلي أقبل كفي سينا يبيك لناتك تنسك شارقا يا الله يا الله اللي أقبل كفو وقاب زرب يبين عند ناتكنا وقابكنا دربنا يتسندي السيد فوق طريق الصداقس بابا يسلام بيدك ببزوشي بابا بابا شوف مزيرا ميل تصديق يسلام خيمة قاه نبت جزارينا حسين بيقو شوف بسزو جزاريك تشيبسنا مثل عقاب تلتوشي بسي كربلاء ميداني طرف لشكت اللو علي أكبري نعش مبارك كالنبي أما جهالات جنت حسين بيحكو زنجناي كنسيك ببسي علي أكبر اسكفيك الزوزنا علي أكبر سر مبارك بنا من يمنن يا الله حسين بيحكونا آياتك تهديا متاك تسلى مسؤول حسين بيحكو جبل بلدش علي أكبر بيكفي مبارك البابا بجوز نتاق والأبناء مبارك الريش جانونا كرقم بابي إذا زاد سلام الصوم جبال الشيعون حسين بيكفوز كل مبارك الدوم بجرنا علي أكبر الدوم بيك فشغل فوزع خده أكبر مبارك فرصف فيك شخصنا كسرت منه بابا لقيت علي لقد استرحت من هم الدنيا وغنها يرانا كل علي أكبر دنيا يهم غدش جاننا فقد بقي أبوك وحيدا فردا يا رباي باجينا تكفنا كفنا شعب دشمننا مذكورنا يا رب سؤال ألا رحمة الله على الظالمين وسيعلم الذين ظلموا على منقلب ينقلبون